इस घर के भूतों से, जो कि जिन्नात थे, एक उल्फत सी हो गई थी। वैसे भी अक्सर मोहल्ले वाली खवातीन आकर बताया करती थी कि तुम्हारी छत पे अक्सर रात को रोशनी होती है, जिसमें काफ़ी मर्दों औरतें चलती फिरती नजर आती हैं। अक्सर इस घर की ऊपरी मंजिल की खिड़कियों से कोई औरत तो कभी कोई लड़की झांकती दिखाई देती है। ये बातें हमें इसलिए बताई जाती थीं कि सब जानते थे कि हम इस घर में 3 ही फर्द रहते हैं। मगर खैर, ये मेरा मसला नहीं था। मेरा मसला तो वो औरत थी जो मेरा बच्चा ले जाना चाहती थी, और इस खौफ ने मेरी दिन रात की नींदें हराम कर रखी थी। आखिरकार मैंने अपने शोहर से कहा कि हमें ये घर छोड़ देना चाहिए। यही बात मैंने अपनी सास से भी कही। फिर उन्होंने जो बात समझाई वो मेरी समझ में आ गई थी। उन्होंने कहा कि बेटा, इस घर के जिन्नात तो इस औरत से तुम्हारी हिफाजत कर रहे हैं। अगर तुम यहाँ से निकली तो इसका मुकाबला ना मैं कर सकती हूँ ना तुम। इस मखलूक को इन लोगों के मुकाबले पे ही रहने दो। ऐसा ना हो कि यहाँ से निकल कर तुम इस बच्चे से हाथ धो बैठो। और इस बात ने मुझे खामोश होने पे मजबूर कर दिया। 9वां महीना लगा तो मेरे साथ अजीब वाक़यात बढ़ गए। ख्वाब में अक्सर वो औरत दिखने लगी। मैं रात को सोती तो मुझे झंझोड़ कर उठा देती। मुझे गिराने की कई बार कोशिशें की गई, मगर मैं हर बार बच जाती और अल्लाह का शुक्र अदा करती। आखिरकार हमारे घर एक नन्ही सी गुड़िया आ गई, गुलाबी सी खूबसूरत सी गुड़िया। जिस दिन वो पैदा हुई, मेरी सास ने मामूल बना लिया, रात इस पे पढ़कर फूंकती, सुबह होते ही इस पर पढ़ाई करती। इस तरह मेरी बच्ची बड़ी होने लगी। हमने इसका नाम नूर रखा था। नूर अक्सर लेटे लेटे हंसा करती। मैंने ध्यान न दिया। बच्चे ऐसे हंसते ही हैं, और कभी कभी इतना शदीद रोती कि हमें संभालना मुश्किल हो जाता। जैसे जैसे बड़ी होती गई, अक्सर खेलती रहती थी। ऐसा लगता था जैसे कोई है जिसके साथ वो खेल रही है। बोलने लगी, तोतले तोतले अल्फाज में बताने लगी, मम्मा वो आंटी गंदी हैं, मुंह बसोरते हुए बताती। कौन सी आंटी? जब मैं पूछती तो किसी एक कोने की तरफ इशारा कर देती, वो आंटी। और मेरे देखने पे ही मुझे कुछ नज़र ना आता। कभी कहती कि मेरे दोस्त मुझे खेलने के लिए बुला रहे हैं, और फिर उठकर चल देती। सारा दिन पूरे घर में ऐसे भागती जैसे भागम दौड़ी का खेल चल रहा हो, और खुद ही खुद बातें करती जाती। तुमने मुझे धक्का दिया, तुम कल आ जाना, मैं तुमसे नाराज़ हूँ, तुम सब छुप जाओ, मैं ढूंढती हूँ, मैं तुम्हारी मम्मा से शिकायत करूँगी। इस तरह की बातें करती अकेले खड़े होकर। मेरी सास ने मुझे मना किया हुआ था कि मैं नूर से कुछ न पूछूं, वरना वो खौफजदा हो जाएगी कि जो मुझे नज़र आ रहा है वो मम्मा को नज़र क्यों नहीं आ रहा। इस तरह बच्ची के जहन पे असर पड़ सकता था। यकीनन इस घर में रहने वाले जिन्नात के बच्चे थे जो इसके साथ खेला करते थे, और नूर इस बात से लाइल्म थी। नूर 4 साल की हो चुकी थी। इन दिनों मेरी सास की तबीयत बेहद ख़राब रहने लगी, और फिर वही हुआ जिसका डर था। मेरी सास का इंतकाल हो गया। जाते जाते वो मुझे नसीहत कर गई थी कि इस घर को ना छोड़ना। यहाँ के जिन पहले मेरी वजह से तुम्हारी खबरगिरी रखते थे, अब इन्हें तुमसे और ख़ास कर नूर से बहुत उल्फत हो गई है, और वो इसे नुकसान नहीं होने देंगे। मेरी सास के इंतकाल के बाद कितने ही दिन तक घर में महसूस होने वाले जिन्नात की मौजूदगी बिल्कुल महसूस न हुई। ऐसा लगता था जैसे वो भी उदास गुमसुम हो गए हैं। मैं खुद बहुत उदास थी। इस सब पर यह कि मेरी नूर पे सुबह शाम पढ़ाई करके हिसार खींचने वाला कोई ना रहा था। मैं खुद ही आयतुल कुर्सी पढ़कर दम कर दिया करती थी, मगर माँ थी ना, एक खौफ था जो हर वक्त दामनगीर रहता था। अजीब जगह थी, कुछ नहीं था, बस आधे हिस्से पे अंधेरा और आधे हिस्से पे रोशनी थी, सफ़ेद रोशनी। नूर इन दोनों के बीच में खड़ी थी। मतलब नूर का दायां जिस्म रोशनी में था और बायां अंधेरे में। एकदम एक ज़ोरदार चिंगाड़ बुलंद हुई, और किसी ने एकदम बाएं जानब से पकड़कर नूर को अंधेरे में खींच लिया। इससे पहले कि नूर पूरी अंधेरे में गुम होती, रोशनी की तरफ से एक हाथ आया और नूर का दायां हाथ पकड़ लिया। अब हाल ये था कि वो कभी अंधेरे की तरफ खींची जाती और कभी रोशनी की तरफ। नूर बुरी तरह चिल्ला रही थी, मम्मा मम्मा बचाओ मम्मा। और एकदम मेरी आंख खुल गई। मैं पसीने में भीग रही थी। मैंने नूर की जानब देखा, वो मेरे बराबर में सो रही थी। मैंने घड़ी देखी, मगरिब का वक्त होने वाला था। ओ मेरे अल्लाह, मैं दोपहर की सोई इतना सो गई, आज असर की नमाज भी कज़ा हो गई। अभी मैं सोच ही रही थी कि एकदम झटके से कमरे का दरवाज़ा खुला, और जैसे किसी नादीदा चीज़ ने नूर का पाँव पकड़कर घसीटा। नूर धड़ाम से बेड से खिंचती हुई गिर गई।
میری چیخیں نکل گئیں۔ اس سے پہلے کہ میں نور کو پکڑ پاتی کسی نے اس کی ٹانگ پکڑ کے کھینچی اور اب وہ زمین پہ گھسٹتی ہوئی کمرے سے باہر جا رہی تھی۔ کوئی اسے گھسیٹ رہا تھا اور نور بری طرح چلا رہی تھی۔ میں نور کے پیچھے بھاگی، وہ اب صحن میں آ چکی تھی۔ اب حال یہ تھا کہ نور آگے گھسیٹی جا رہی تھی اور روتی جا رہی تھی۔ اس کی ٹانگ ہوا میں معلق تھی اور اس کے پیچھے میں بھاگ رہی تھی۔ پھر ایسا لگا جیسے میں کسی چیز سے ٹکرا گئی یا کوئی چیز مجھے ماری گئی ہے۔ میں دھڑام سے زمین پہ گری۔ میری بند ہوتی آنکھوں نے جو آخری منظر دیکھا، میری نور زمین پہ گھسٹتی ہوئی لان میں کھلنے والے دروازے کی طرف جا رہی تھی۔ اس کے بعد میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ میں بھاگتی جا رہی تھی، بھاگتی ہی جا رہی تھی۔ میرے پاؤں میں نوکیلے پتھر چبھ رہے تھے۔ نہ جانے کیسی جگہ تھی، اندھیرے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ پیروں سے سیال مادہ بہہ رہا تھا، چکنا چکنا، شاید خون تھا، مگر مجھے پرواہ نہیں تھی۔ اس وقت میرے دماغ پہ صرف نور سوار تھی۔ نور، نور، ہائے کوئی میری بچی لا دو۔ میں چیختی چلاتی ادھر سے ادھر بھاگ رہی تھی۔ بھاگتے بھاگتے ایک جگہ رک گئی۔ میری نور مجھ سے بہت دور لیٹی ہوئی تھی۔ میں گرتے پڑتے اس کے پاس پہنچی۔ نور، میں نے اسے ہلایا، کچھ حرکت نہ ہوئی۔ نور، میں نے ناک کے پاس ہاتھ لے جا کر سانس چیک کی، سانس بند تھی۔ میرا دل بند ہونے لگا۔ نور، میں اسے بری طرح جھنجھوڑنے لگی۔ مما، ایک دم آواز ابھری۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا، نور کے جسم سے کچھ فاصلے پہ بھی نور ہی کھڑی تھی۔ میں حیران ہو کر اسے دیکھ رہی تھی کہ نور کے پیچھے سے وہی عورت نکلی جو اسے لے جانا چاہتی تھی۔ پھر اچانک اس نے نور کو دبوچا اور اندھیرے میں گم ہو گئی۔ نور، میں پوری قوت سے چلائی، پھر بھاگنا شروع کر دیا۔ دور، کہیں بہت دور سے نور کی آواز آ رہی تھی، مما، مما۔ ایک دم میرا پاؤں مڑا اور میں کسی گہری کھائی میں جا گری۔ اس کے ساتھ ہی میری آنکھیں کھل گئیں۔ اب بھی آواز آ رہی تھی، مما، مما۔ میری نور میرے اوپر جھکی مجھے ہلا رہی تھی۔ مما اٹھیں۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا اور اپنی باہوں میں بھر لیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا میری سانسیں بحال ہو گئی ہوں۔ میرے شوہر برابر میں بیٹھے حیران ہو رہے تھے کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ وہ لازمی بات ہے سارے واقعے سے انجان تھے۔ ان کے کہنے کے مطابق جب میں گھر میں آیا تو نور باہر لان میں کھیل رہی تھی اور تم کچن کے پاس بے ہوش ملی تھی، جبکہ گھر کا بیرونی دروازہ صرف بند تھا، لاک نہیں تھا۔ جو کچھ ہوا وہ نور نے ہمیں اگلے دن اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں بتایا تھا۔ جو کچھ اسے سمجھ آیا تھا وہ بتاتی ہے۔ وہ گندی آنٹی تھیں جو مجھے ڈرانے آیا کرتی تھیں، وہ مجھے لے جا رہی تھیں۔ تب وہ انکل آئے جو اوپر والے گھر میں رہتے ہیں۔ پھر وہاں لڑائی ہوئی تھی۔ پھر اس گندی آنٹی کو آگ لگ گئی تھی۔ انکل نے مجھے پیار کیا تھا اور کہا تھا کہ مما سے کہہ دینا کہ وہ عورت مر گئی ہے۔ مما، یہ مرنا کیا ہوتا ہے؟ نور بات بتانے کے بعد مجھ سے پوچھ رہی تھی۔ بیٹا، جو مر جاتا ہے وہ واپس کبھی نہیں آتا۔ نور کو جواب دیتے ہوئے میرے اپنے اندر سکون اتر گیا تھا، یہ جان کر کہ وہ مر گئی تھی۔ میرے شوہر بھی اس سارے واقعے پہ حیران تھے۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اگلے 2-3 دن بہت سارا میٹھا اور کھانا بنا کر اوپری منزل پہ رکھ دیا۔ یہ ہماری طرف سے شکریہ تھا جسے انہوں نے قبول کر لیا تھا۔ آج بھی محلے کی عورتیں بتاتی ہیں، تمہارے گھر کے اوپری منزل میں راتوں کو لوگ دکھائی دیتے ہیں۔ یہ بھوت بنگلہ ہے، اسے چھوڑ دو۔ مگر میں اس بھوت بنگلے کو کبھی نہیں چھوڑوں گی، کیونکہ مجھے اور میرے شوہر اور بیٹی کو اس بھوت بنگلے سے اور یہاں کے بھوتوں سے بے حد پیار ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔